मेरे इस्लाम कबूल करने के बाद जब मेरे घर वालों को पता चला तो उन्होंने बहुत ही घिनौना रवैया अख्तियार किया और मेरे ऊपर और मेरे शोहर के ऊपर FIR दर्ज करवाए, जिस पर हम पर बहुत ही घटिया इल्ज़ाम लगाए कि मैं घर से। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, आप अभी स्क्रीन पर जिस खातून को देख रहे हैं, आपने तो सुना ही होगा कि इनके इस्लाम कबूल करने के बाद इनके ही घर वालों ने इनके शौहर पर और इनके ऊपर FIR कर दी, सिर्फ इसलिए क्योंकि इन्होंने इस्लाम को कबूल कर लिया था और कादियानियत को छोड़ दिया था। दोस्तों, कादियानियत धर्म एक ऐसा धर्म है जो सिर्फ मुसलमानों के खिलाफ बनाया गया था, जिसका एक सीधा सा मकसद यही था कि किस तरह से कैसे करके भी मुसलमान को गुमराह किया जाए। और अक्सर इनके बहकावे में वही आते हैं जिनको दीन का थोड़ा सा भी इल्म नहीं होता है, क्योंकि जिनको भी दीन का इल्म होता है तो वो अच्छे से जानते हैं कि कुरान पाक में साफ तौर पर बताया गया है कि हमारे नबी पाक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब आखिरी नबी हैं, इनके बाद कोई भी नबी नहीं आएगा। लेकिन जिसको इस बात का इल्म नहीं होता है तो वो गुलाम अहमद कादियानी को भी नबी मान बैठता है और उसकी कही जाने वाली हर बात को नबी पाक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी ऊपर रख देता है। और इसने अपने बारे में यहाँ तक कहा है कि मैं नबी पाक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज़्यादा अफजल हूँ, और ये भी बोला है मैं ही इमाम मेहंदी हूँ और मैं ही ईसा अलैहिस्सलाम हूँ। अब दोस्तों, ये सोचने की बात है कि जो इंसान अपनी जवानी में अपने माँ बाप के पैसे चुरा कर भाग जाता हो और चोरी के इल्ज़ाम में उस पर FIR हो जाती हो और वो जेल के सलाखों के पीछे चला जाता हो, वो आखिर कोई नबी कैसे बन सकता है और उसके ऊपर भरोसा कैसे किया जा सकता है। खैर, इस पर हम बहुत सारी बातें कर सकते हैं, लेकिन आप इस खातून की वीडियो देखिए, क्योंकि ये वीडियो देखना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है और इससे हमें इबरत लेना है कि इस तरह की किसी भी जाल में हमें नहीं फंसना है और इंशाअल्लाह इनका झूठ पूरी दुनिया में फैलाना है ताकि ये किसी और को गुमराह ना कर सके। मेरे जहन में बहुत से सवालात थे। आखिर मुसलमान हमें अवॉइड क्यों करते थे? लोग कादियानियत क्यों छोड़ रहे थे? हर कादियानी पर तो चंदा लाजिम था, लेकिन मिर्ज़ा कादियानी की फैमिली को क्यों माफ था? मेरा नाम खदीजतुल कुबरा है और मेरा ताल्लुक़ फैसलाबाद के गांव 194 आरबी लाठियावाला से है। मेरा ताल्लुक़ पहले कादियानी मज़हब से था और मैं पैदाइशी तौर पर कादियानी थी। मेरे ख़ानदान में सबसे पहले मेरे परदादा हुसैन बख्श ने कादियानियत अख्तियार की, जिन्होंने मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी के हाथ पे बैत की और ख़ुद को सहाबी अहमदी कहलवाया। फिर इसके बाद वो हिंदुस्तान के ज़िला अमृतसर से हिजरत करके फैसलाबाद के एक गाँव में रहाइश पजीर हो गए और यहाँ आकर उन्होंने कादियानियत की तबलीग शुरू कर दी। मैंने अपनी रजामंदी और आज़ाद मर्जी से इस्लाम कबूल किया है। मेरे ऊपर किसी किस्म का कोई ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं, ना मुझे किसी ने वर्गलाया है। मैंने अपनी खुशी से इस्लाम कबूल किया है। हम 2 बहनें और 2 भाई हैं। मैं सबसे छोटी हूँ, मेरे अलावा सब कादियानी हैं। अल्लाह ताला ने मुझे ये सादत दी, अल्हम्दुलिल्लाह मैंने इस्लाम कबूल किया। मेरी ये ख्वाहिश है कि अल्लाह ताला उन्हें भी हिदायत दे। मेरे इस्लाम कबूल करने की वजह ये बनी कि माशरे के लोग हमसे मुख्तलिफ रवैया अख्तियार करते थे, जो मुझे बात बहुत परेशान करती थी। फिर उसके बाद मेरे स्कूल में मेरी क्लास की लड़कियों को पता चला कि मैं कादियानी हूँ। उन्होंने मुख्तलिफ बातें की। हालांकि जब मैंने कादियानियत पर तहकीक की तो मुझ पर उनकी हकीकत खुलकर सामने आ गई। फिर ये बात मालूम हुई कि लोग हमसे क्यों अवॉइड करते हैं। फिर मैंने अपनी वालिदा से सवाल किया कि हम सच्चे हैं तो फिर हम इतने थोड़े क्यों हैं। फिर मैंने पूछा कि लोग कादियानियत को क्यों छोड़ते जा रहे हैं, तो उन्होंने बोला तुम ऐसी बातें ना सोचो। इसी तरह मुझे कादियानियों की वसीयत वाला निज़ाम भी दुरुस्त नहीं लगता था कि बंदा कहीं वफात पाए और चिनाब नगर के कब्रिस्तान में दफनाया जाए, जो इन्होंने अलग से एक ख़ास कब्रिस्तान बना रखा है। मुझे इस बात की समझ नहीं आती कि वहाँ दफन करने से सवाब मिलता है और वहाँ वैसे दफन नहीं करने देते जब तक हम अपनी आमदनी से एक ख़ास रकम अदा ना करें, और वो रकम हर साल अदा करनी पड़ती है। और मरने के बाद भी जो हमारे पास जमा पूंजी होती है उसमें से भी उन्हें फिर दोबारा एक रकम अदा करनी होती है। इस तरह मैंने कादियानी जमात की एक मजलिस अटेंड की, जिसमें कादियानी जमात की एक ओहदेदार ने मुझे वसीयत का बोला कि तुम वसीयत कराओ। मैंने इनकार कर दिया। फिर उसने बोला कि हज़रत मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी ने फरमाया है जो अहमदी वसीयत से कतराए वो पक्का अहमदी नहीं है, तुम अपने पक्का अहमदी होने का सबूत दो। फिर मैंने इनकार कर दिया। इसी तरह दूसरी बात ये कि मुझे कादियानियों का चंदे वाला निज़ाम भी ठीक नहीं लगता था कि घर के हर फर्द का चंदा आमदनी के हिसाब से तय किया जाए
اور وہ ہر حال میں انہوں نے وصول کرنا ہوتا ہے, اس میں کسی قسم کی معافی نہیں ہے. میرے والد صاحب کا انتقال ہوا جب, اس کے بعد میری فیملی کے حالات بہت خراب ہو گئے. میرے بھائی بے روزگار ہو گئے اور اس سال ہم چندہ ادا نہیں کر سکے. پھر اگلے سال ہمارے حالات کافی بہتر ہو گئے اور جماعت احمدیہ نے ہمارے سے اس سال کا بھی چندہ لیا, اور جو ہم پچھلے سال نہیں ادا کر سکے تھے وہ بھی چندہ وصول کیا. حالانکہ جو ان کا موجودہ خلیفہ ہے مرزا مسرور احمد, وہ اور ان کی فیملی اتنے امیر ہونے کے باوجود بھی چندہ ادا نہیں کرتے, اور غریب سے غریب قادیانی کو چندہ ادا کرنا پڑتا ہے. تو پھر مجھے اس بات نے مجبور کر دیا کہ میں قادیانیت کی حقیقت معلوم کروں. پھر اللہ تعالیٰ نے مجھے ایسے شخص سے ملوایا جس نے میرے سامنے مرزا غلام محمد قادیانی کے حوالے کھول کر رکھ دیے, جنہیں دیکھ کر میں دنگ رہ گئی. جس میں مرزا قادیانی نے لکھا کہ میں مال کے کن فایا کون ہوں, میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے افضل ہوں, قرآن مجید میرے منہ کی باتیں ہیں, توبہ نعوذ باللہ. پھر مرزا کی ان کفریات کو دیکھ کر میں نے یہ فیصلہ لیا کہ اب میں حقیقی اسلام کو قبول کروں, اور پھر میں نے مرزا اور جماعت احمدیہ پر لعنت بھیجتے ہوئے دین اسلام کو قبول کر لیا. میرے اسلام قبول کرنے کے بعد جب میرے گھر والوں کو پتہ چلا تو انہوں نے بہت ہی گھناؤنا رویہ اختیار کیا اور میرے اوپر اور میرے شوہر کے اوپر FIR درج کروائے, جس پر ہم پر بہت ہی گھٹیا الزام لگائے کہ میں گھر سے نقدی میں پیسے اور کچھ زیورات لے کر آئی ہوں, اور میرے شوہر پر الزام لگایا کہ یہ ہماری لڑکی کو ورگلا کر اغوا کر لے کر گیا ہے. میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ میرے اپنے بھائی مجھ پر اس قدر گھٹیا الزام لگا سکتے ہیں. میرے بھائیوں نے اور میرے علاقے کے قادیانیوں نے مل کر میرے شوہر کے گھر پر حملہ کیا اور انہیں مزید دھمکیاں دیتے ہوئے کہنے لگے کہ ہماری لڑکی واپس کرو, اور جماعت کے صدر نے کہا کہ کل تک اگر ہماری لڑکی واپس نہ کی تو آپ کے بیٹے کو بھی ہم نے مار دینا ہے. اس کے بعد جماعت کے صدر نے کہا کہ میں لڑکی کو ہر حال میں کسی بھی قیمت پہ واپس لے کے عبرت کا نشان بناؤں گا تاکہ کوئی قادیانی لڑکی دوبارہ اسلام قبول نہ کرے. پھر اس کے کچھ دن بعد پھر قادیانیوں نے مل کر دوبارہ مسلمانوں پر حملہ کیا. میرے شوہر کے عزیز و اقارب اور دوستوں پر مار پیٹ کی, جس سے کافی ان کا جسمانی نقصان ہوا. یہ کہتے ہیں کہ لو فار آل ہیٹڈ فار نون, محبت سب کے لیے نفرت کسی سے نہیں. پھر میرے اسلام قبول کرنے کے بعد جو رد عمل انہوں نے دیا ہے اس سے صاف ظاہر ہو رہا ہے کہ ان کے پاس نفرت سب کے لیے ہے اور محبت کسی سے نہیں. یہ جو کہتے ہیں کہ ہم بہت مظلوم ہیں, ہم پر ظلم کیا جا رہا ہے, یہ سراسر غلط ہے, یہ خود ظالم ہے. اسی وجہ سے ہمیں کسی محفوظ مقام پر منتقل ہونا پڑا, جس سے میرے شوہر کی جاب چلی گئی اور ہمیں اب بھی قادیانیوں سے خطرہ لاحق ہے. میرے ان لاز کو یہ ٹورچر کر رہے ہیں کہ ہماری لڑکی واپس کرو یا گاؤں چھوڑ جاؤ. میں چاہتی ہوں ان کو یہ ٹورچر نہ کرے, ان کا میرے اوپر کوئی اختیار نہیں. میں اپنی آزاد مرضی سے آئی ہوں, میرے اوپر کسی کا کوئی زور و زبردستی جبر نہیں ہے. میں ایک پڑھی لکھی باشعور لڑکی ہوں اور آئین پاکستان اور اسلام مجھے اس بات کا حق دیتا ہے کہ میں اپنی آزاد مرضی سے فیصلہ لے سکوں. میں قادیانی کو یہ پیغام دینا چاہتی ہوں کہ یہ جو جماعت احمدیہ ہے یہ آپ کو چند ورقی لٹریچر دے کر مطمئن کرنے کی کوشش کرتی ہیں, لہٰذا میری گزارش ہے کہ آپ مرزا غلام قادیانی کی کتب کا مطالعہ کریں اور خود بخود حقیقت سے آشنا ہو جائیں گے. میری دعا ہے کہ میرے گھر والے اور تمام تر قادیانی اللہ تعالیٰ ان کو بھی ہدایت دے اور صراط مستقیم کے راستے پر لے کر آئے. پہلے مجھ پر ایک عجیب سا بوجھ طاری رہتا تھا. اسلام قبول کرنے کے بعد میں نے خود کو بہت ہلکا پایا اور جیسے میں کسی دلدل سے نکل کر آئی ہوں. اسلام قبول کرنے کے بعد میری زندگی کا مقصد یہ ہے کہ میں اپنی بقیہ زندگی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کے فروغ کے لیے صرف کر دوں, یعنی دوسرے تمام قادیانیوں کو اندھیرے سے نکال کر روشنی میں لاؤں, جیسے مجھے ایک شخص اندھیرے سے نکال کر روشنی میں لایا تھا. دوستو امید کرتے ہیں آپ نے اس ویڈیو کو دیکھ کر بہت کچھ سیکھا ہوگا, اور آپ کی اس بیان کو لے کر کیا رائے ہے اور ان قادیانی لوگوں کے بارے میں کیا رائے ہے ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا. اور اس ویڈیو کو سپورٹ کرنے کے لیے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کریں اور شیئر کریں اور ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کر دیں.